हेलो दोस्तों, ग्रुपर पर दोबारा खुश आमदेद। आज मैं बात करने वाला हूं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर। डाटा माइग्रेशन बहुत ही एक इम्पोर्टेंट एलिमेंट है। जब आप ईआरपी इम्प्लीमेंटेशन करते हैं, आपकी कंपनी के अंदर ईआरपी इम्प्लीमेंटेशन चल रहा है, तो आपने डाटा को माइग्रेट कैसे करना है और उसकी क्या पॉलिसी होनी चाहिए और क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। कुछ कंपनीज जो हैं वो जब किसी ईआरपी सिस्टम के ऊपर मूव करती हैं तो ऑलरेडी वो कोई ना कोई लेगेसी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे होते हैं। कुछ कंपनीज जो हैं वो अभी भी स्टिल 2025 के अंदर अनफॉर्चुनेटली मैनुअल वर्क कर रही होती हैं, तो वो मैनुअल वर्क से डाटा जो ईआरपी सिस्टम पर मूव कर रहे होते हैं। अब मैनुअल वर्क क्या है, एक्सेल के अंदर भी अगर वो एक्सेल यूज़ कर रहे हैं तो डैट इज़ आल्सो कॉल्ड के वो मैनुअल वर्क कर रहे हैं। तो अगर कोई लेगेसी सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, लेगेसी सिस्टम्स कोई ओल्ड फैशन जो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, तो उससे वो एक मॉडर्न ईआरपी सिस्टम में माइग्रेट कर रहे हैं। तो अब कंपनीज क्या डिसाइड करें कि वो अपना डाटा उसको किस तरीके से माइग्रेट करें, कैसे उनको डाटा माइग्रेट करना चाहिए। बहुत सारी कंपनीज जो हैं उनका ये ख्याल होता है कि जो प्रीवियस डाटा है उनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, तो वो प्रीवियस ईयर्स का डाटा भी माइग्रेट करना चाहते हैं। तो ये एक बहुत ही, अगर कोई कंपनी डिसाइड करती है कि प्रीवियस हिस्टोरिकल डाटा, जिसको मैं बोलूँगा हिस्टोरिकल डाटा मीन्स के आज आपके सॉफ्टवेयर के अंदर कोई 3 साल का डाटा एग्जिस्ट कर रहा है, 3 साल पहले आपने सॉफ्टवेयर उसको रन करना शुरू किया था, तो उसके अंदर डाटा एंट्रीज आप कर रहे हो, तो 3 साल का डाटा आपके पास पड़ा है, या फिर 5 साल का डाटा पड़ा है। ये समहाउ हो सकता है काफ़ी ओल्ड है, 10 ईयर्स का भी हो सकता है, 20 ईयर्स का भी हो सकता है कि 20 ईयर्स के बाद आप किसी मॉडर्न सॉफ्टवेयर के अंदर जो अपग्रेड करने जा रहे हो। तो अब सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मिलियन डॉलर क्वेश्चन ये है कि डाटा किस तरीके से माइग्रेट होना चाहिए। देखिए, सबसे पहले तो अगर आप एक स्मॉल बिजनेसेस हैं तो आपको कि मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करता कि आपको जो ओल्ड डाटा है उसको आपको माइग्रेट करना चाहिए अपने न्यू ईआरपी सिस्टम के अंदर। आप उसको एक कट ओवर डेट करें। कट ओवर डेट वो डेट है जिस डेट के ऊपर आपने अपने ईआरपी सिस्टम को लाइव करना है, तो उस डेट पर आप अपने बैलेंसेस, जो अकाउंटिंग के ओपनिंग बैलेंसेस हैं, उनको सिस्टम के अंदर अपलोड करें। जो क्लोजिंग बैलेंसेस है उनको जो नए सिस्टम है उसके अंदर अपलोड करें। और अगर आप मैन्युफैक्चरिंग या ट्रेडिंग से रिलेटेड आपके पास स्टॉक्स कैरी करते हैं आप वेयर हाउस के अंदर, तो जो आपके स्टॉक के क्लोजिंग स्टॉक्स हैं उनको आप जो न्यू ईआरपी सिस्टम है उसके अंदर लेकर जाएं। इसके अलावा जो ट्रांजैक्शनल डाटा है उसको कभी आप अपने जो न्यू आपकी ईआरपी की इम्प्लीमेंटेशन है उसका पार्ट कभी ना बनाएं। अगर आप उसका पार्ट बनाएंगे तो आपकी जो इम्प्लीमेंटेशन है उसके फेलियर के चांसेस 95% हैं। 5% जस्ट रह जाते हैं कि आप उसके अंदर सक्सेसफुल होंगे, अदरवाइज आपकी फेलियर जो है वो मस्ट है। क्योंकि जो डाटा माइग्रेशन है, हिस्टोरिकल डाटा माइग्रेशन, वो एक सेपरेट प्रोजेक्ट है। तो आप एक प्रोजेक्ट को इनिशिएट करके दूसरे प्रोजेक्ट को भी इंक्लूड कर देती हैं। डाटा माइग्रेशन, हिस्टोरिकल डाटा माइग्रेशन, वो प्रोजेक्ट ही डिफरेंट है, उस प्रोजेक्ट को करने की स्ट्रेटजी भी डिफरेंट है, उसके चैलेंजेस भी डिफरेंट है। तो आपको कभी भी अपने डाटा को माइग्रेट नहीं करना, आप कट ओवर डेट के ऊपर रखें। और अगर आपके लिए इम्पोर्टेंट है प्रीवियस डाटा ऑडिट पर्पस के लिए, या फिर आप हिस्टोरिकल डाटा के ऊपर कुछ इंटरनली भी एनालिसिस करना चाहते हैं,
تو اس سسٹم کو ریڈ اونلی موڈ کے اندر جو پریویس آپ کے پاس سسٹم ہے آپ اس کو ریڈ اونلی موڈ کے اندر آپ اس کو ان پیرالل لے کر چلتے رہیں. یاد رکھیں میں یہاں پر بات کر رہا ہوں ریڈ اونلی موڈ کے اندر. ایسا نہیں ہے کہ آپ پیرالل ٹرانزیکشنز کے لیے یوز کرتے رہیں. جب بھی آپ کو کسی ڈیٹا کی ضرورت ہو کسی رپورٹ کی جو کہ پریویس آپ نے پیریڈس کے اندر اس کو کال کرنا ہے تو اپنے پریویس جو اولڈر سسٹم ہے لیگیسی سسٹم ہے اس کو اوپن کریں اور وہاں سے رپورٹ کو ایکسٹریکٹ کریں اور اس کو اینالائز کریں. 3 سال بعد جب آپ کے پاس اتنا ڈیٹا ہو جائے گا تو وہ آہستہ آہستہ آپ کا جو یوزیج ہے جو لیگیسی سسٹم ہے اس کا ختم ہو جائے گا. آفٹر 1 ایئر کافی حد تک آپ اس کے اوپر ریلائی کرنا کم کر دیں گے. پھر آفٹر 2 ایئر اور پھر 3 ایئر بعد تو بالکل آپ کو اس کی ضرورت نہ ہونے کے برابر پڑے گی. آپ اس کو ڈسکارڈ کر سکتے ہیں. اور پھر بھی اگر آپ کو اپنی سیٹسفیکشن کے لیے یا پھر اپنی نیڈ کے لیے اس ڈیٹا کو رکھنا ہے کسی بھی پوائنٹ پر آپ کو اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے تو آپ اس کو بیک اپ کے طور پر رکھیں کسی سیف جگہ پر. اور جب کبھی آپ کو اس کی ضرورت پڑے تو آپ اس کو لوڈ کر کے اور وہاں سے اپنی جو رپورٹس ہیں ڈیزائرڈ رپورٹس ہیں ان کو لے سکتی ہیں. کچھ کمپنیز ایسی ہیں جو کہ یہ ڈیسائیڈ کرتی ہیں کہ ہمیں ہر صورت جو ہسٹوریکل ڈیٹا ہے اس کو نیو امپلیمنٹیشن کا پارٹ بنانا ہی بنانا ہے. اسپیشلی جو لارج انٹرپرائزز ہے یا پھر مڈ سائز کمپنیز بھی کچھ ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ہم نے اپنی جو پریویس ڈیٹا ہے ہم نے اس کو ڈسکارڈ نہیں کرنا یا پھر ہم نے اس کو لیگیسی سسٹم کے اندر نہیں رکھنا, ہم نے نیو سسٹم کے اندر رکھنا ہے. اگر وہ اس چیز کے اوپر بزد ہیں انہوں نے لے کر جانا ہی جانا ہے تو پھر یاد رکھیں اس کو آپ ایک سیپریٹ پروجیکٹ کے طور پر ٹریٹ کریں. کبھی بھی اس کو ERP امپلیمنٹیشن کے ساتھ اور اسی ٹیم کے ساتھ آپ کو اس کو انیشیٹ نہ کریں, کیونکہ پہلے تو آپ کی جو ٹیم ہے جو ERP امپلیمنٹ کر رہی ہے اس کا مائنڈ سیٹ کچھ اور ہے. اس کا وہ ڈیٹا مائگریشن کا مائنڈ سیٹ نہیں ہے, اس کا مائنڈ سیٹ کچھ اور ہے. اب آپ نے اس کا سارا مائنڈ سیٹ اس کا فوکس چینج کر کے آپ نے اس کو لگا دیا ہے ڈیٹا مائگریشن کے اوپر. تو پہلے تو وہ اس کی جو ERP امپلیمنٹیشن کی ٹیم ہے اس کو مینٹلی آپ ڈسٹرب کر دیتے ہو. دوسرا اس کے بعد کیا ان کے پاس اس چیز کی ایکسپرٹیز ہیں؟ اگر ایکسپرٹیز نہیں بھی ہیں تو جب ڈیٹا مائگریٹ کیا جاتا ہے اس کے بہت زیادہ چیلنجز ہوتے ہیں. وہ کسی اور ویڈیوز کے اندر میں ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا کہ کیا اسٹریٹجی ہو سکتی ہے. لیکن ڈیٹا کو کلین کرنا ہے, ڈیٹا کو کمپیٹیبل بنانا ہے, ڈیٹا کو ڈفرینٹ فارمیٹس کے اندر امپورٹ کرنا ہے وہاں نیو سسٹم کے اندر. تو وہی ٹیم جو ہے وہ اگر ڈیٹا مائگریٹ کر رہی ہے تو پہلے تو بے شمار اس کے اندر غلطیاں ہوں گی. اس ڈیٹا کو ریویو کرنے کے لیے آپ نے کیا اسٹریٹجی اڈاپٹ کی ہے؟ آپ نے ساری کی ساری رسپانسبلٹی شفٹ کر دی ہے کنسلٹنٹ کے اوپر کہ وہی رسپانسیبل ہے اس ڈیٹا کو مائگریٹ کرنے کے لیے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ اس کی اگر آپ رسپانسبلٹی کنسلٹنٹ کے اوپر ڈال بھی دیتی ہو تو وہ امپلیمنٹ تو آپ کی کمپنی میں ہو رہا ہے. اس کا جو ایٹ دی اینڈ اس ERP سسٹم کا بینیفٹ اس کنسلٹنٹ کو نہیں ملنا. اس کو تو آپ نے جو پیسے دینے ہیں وہ لے کر چلا جائے گا. اس سے آپ نے اپنے بزنس کو گرو آپ نے کرنا ہے, اس ڈیٹا سے بینیفٹ آپ نے لینا ہے. تو اس لیے آپ ساری کی ساری رسپانسبلٹی اس کے اوپر نہ ڈالیں کیونکہ اس سے آپ کا زیادہ نقصان ہے, کنسلٹنٹ کا کم نقصان ہے. تو ایک تو یہ بات مائنڈ کے اندر رکھیں. اور اگر وہ ڈیٹا مائگریٹ کر بھی دی ہے اور آپ یہ سمجھتی ہو کہ ڈیٹا مائگریشن سکسیسفلی ہو بھی گیا ہے پھر بھی ریلائبلٹی کی کویسچن مارک ہے, کیونکہ جب آپ گو لائیو چلے جاؤ گے تو بہت سارے چیلنجز سامنے آئیں گے. سسٹم کیا جو پرفارمنس ہے وہ سامنے آئے گی, ڈیٹا کی انٹیگریٹی سامنے آئے گی, ڈیٹا کا جو اس کی ورتھ ہے, کتنا وہ ویلیویبل ڈیٹا ہے اور کتنا ڈیٹا کلین ہوا ہے, وہ سارے کویسچنز وہاں پر آپ کے سامنے
वो खड़े होंगे आपकी इम्प्लीमेंटेशन के अंदर, और गो लाइव होने के बाद भी आपका प्रोजेक्ट बंद हो सकता है। तो इसलिए अगर आपकी कंपनी किसी भी सूरत ये डाटा, हिस्टोरिकल डाटा करना चाहती है, तो आप पहले गो लाइव करें, पहले स्टेप के अंदर गो लाइव करें और उसको कुछ मंथ तक ऑपरेट करें, और उसके साथ ही आप एक दूसरी टीम जो है उसके ऊपर इन्वेस्ट करें जो कि आपको डाटा प्रॉपरली सिस्टम के अंदर माइग्रेट करके दे। तो ये डाटा माइग्रेशन के हवाले से कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। थैंक यू वेरी मच।